बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक आस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, मैं ये इल्म बयान कर रहा हूँ जो मुझे आता है वो तो मैं बयान करूँगा। अब एक साहब ने माशाल्लाह बहुत अच्छे समझदार बच्चे हैं, बरखुरदार हैं, वो कह रहे हैं कि नुआंशा और नो बहरा क्या होता है। ना मैंने कभी नुआंशे का जिक्र किया, ना मैंने नो बहरे का जिक्र, मैंने कभी इस तरफ जायचा गया नहीं अभी, ना मैं उस तरफ आपको ले गई। मैं एक सादा एस्ट्रोलॉजी पढ़ा रहा हूँ। सूरत हाल ऐसे है कि उस्ताद आपका 2, 3, 4, 5 का कायदा पढ़ा रहे हैं, आप कहते हैं उस्ताद जी 13 ज़रब 52 क्या बनेगा। इंसान बने, जो पढ़ा रहा हूँ वो पढ़ें, वो आगे जाके खड़े होने की ज़रूरत नहीं है। इल्म को समझने और हजम करने की कोशिश करें। और दूसरी बात एक याद रखें कि ज़िंदगी में उस्ताद की जगह हमेशा खाली रहती है। मेरी 57 साल उम्र है, अभी मुझे कोई अच्छा एस्ट्रोलॉजर मिल जाए, मैं उसके कदमों में बैठ के इल्म सीखने के लिए तैयार हूँ। इल्म बहुत बड़ी चीज़ है, तो मुझे अल्लाह ताला ने जो छोटा मोटा अता फरमाया अपनी कर्म से, मैं वो बयान कर रहा हूँ। उसको पढ़ें, आगे से आगे मुझसे सवाल ना करें। जो मेरे लेक्चर में बात है वो नहीं समझ आती, 1000 दफ़ा पूछ के मैं बताऊँगा, क्योंकि उस्ताद हमेशा अपने शागिर्दों को अपने से आगे देखना चाहते हैं। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो में मैं सिमत बताऊंगा कि जायचे में हम सिमत कैसे तलाश करते हैं। तो याद रखिए, जो ताले वक्त हम पढ़ रहे हैं पहला खाना, तो अगर कोई जगह का सवाल हो, जायदाद का सवाल हो, तो जो ताले का हाकम, ताले का बुर्ज होगा और उसका जो हाकम होगा वो बताएंगे कि रास्ता कैसा है। ये इंशाल्लाह आप समझेंगे, आपको बड़ा मजा आएगा। देखिए, जो पहला बुर्ज हमल है वो मशरक से ताल्लुक रखता है, और जो चौथा बुर्ज है शुमाल से ताल्लुक रखता है, 7वां बुर्ज मिजान मगरब से ताल्लुक रखता है, और 10वां बुर्ज जदी जुनूब से ताल्लुक रखता है। मतलब हमल का ताल्लुक मशरक से, सुल्तान का ताल्लुक शुमाल से, मिजान का ताल्लुक मगरब से, और जदी का ताल्लुक जुनूब से। अब जब सिमत हमने निकालनी है, तो अब जाहिर है कि ये इसके बाद सौर आएगा, तो सौर को जो हिस्सा आएगा वो मशरक और शमाल का थोड़ा हिस्सा आएगा, और उसके बाद जो हम बुर्ज जौजा को उसका हिस्सा देंगे, तो जौजा का जो हिस्सा आएगा वो भी शमाल मशरक का आएगा, लेकिन बस सिमत एग्जैक्ट मतलब जहां से आप समझिए आपने शमाल शुरू करना है वहां से ही आएगा। तो एग्जैक्ट मशरक ये रहा, उसके बाद मशरक शमाल, कि मशरक तो हुआ लेकिन थोड़ा सा वो शमाल की सिमत में हो गया। जो जौजा हुआ तो आपने कहना है कि शमाल है लेकिन थोड़ा सा ऐसे मशरक की सिमत में है, ज्यादा कर देना है इसको। उसके बाद एग्जैक्ट ये जैसे मेरा आप देख रहे हैं मेरे इस ऑफिस में जो मैं खड़ा हूं, तो मैं शमाल की सिमत में खड़ा हूं, मेरा मुंह शमाल की सिमत में है। इस तरह ये सारी चीजें लिख लें और इनको बना लें, समझ लें, मेजरमेंट कर लें। कोई बंदा पूछता है कि मतलब जो बंदा है वो कहां से आएगा, रास्ता कौन से रास्ते से आएगा। जैसा बहुत मशहूर है कि अल-बैरूनी से बादशाह वक्त ने पूछा कि बताएं फिर मैं किस रास्ते से बाहर जाऊंगा। तो अल-बैरूनी ने वक्ती जायचा बनाया, और तारीख गवाह है कि उसने कागज पे लिख के बादशाह से कहा, बादशाह सलामत, ये मैं कागज पे जवाब लिख रहा हूं, आप अपना फैसला सुनाएं, उस पर अमल करें, उसके बाद मेरा कागज पढ़ना। उसने कहा ठीक है। बादशाह ने कहा मेरा हुक्म है, दीवार तोड़ो, रास्ता बनाओ, मैं वहां से बाहर जाऊंगा। दीवार तोड़ी, रास्ता बना, और वो वहां से बाहर गया। अब जब आगे बादशाह ने वो कागज पढ़ा, उस पर लिखा हुआ था एक नया दरवाजा बनेगा, बादशाह उससे बाहर जाएगा। ये आपके उस एनालिसिस को जो आपने जायचे में पढ़ा, मंसूबात याद किए। अब ये कैसे अल-बैरूनी किया होगा, चले हम ये डिस्कस करते हैं। देखिए, मैंने अर्ज किया था आगाज नया हर काम पहला खाना।
اب اگر فرض کیجئے کہ تالے کا حکم مریخ ہے، برج حمل طلوع ہے، اس میں مریخ بیٹھا ہوا ہے، اس کے ساتھ چاند ہے، تو کیا ہوگا؟ یاد کریں میں نے آج تک جو پڑھایا کیا ہے، میں نے پڑھایا آغاز جو ہر کام ہے وہ سر کہاں سے ہے؟ آغاز، نقطہ آغاز ہے سر. تو یہ آغاز ہے، سمجھ گیا کہ وہ نیا راستہ بنے گا، نئی بات ہوگی. تو اس نے کہا جی ایک نیا راستہ بنے گا، بادشاہ اس میں سے بات جائے گی. میرے ایک دوست نے مجھے کہا کہ میں ایک خرید رہا ہوں جائیداد، ہسٹری کی بات ہے، تو یہ بتاؤ مجھے جائیداد مل جائے گی؟ تو میں نے وقتی ذائچہ بنایا. تو وقتی ذائچہ میں برج ثور طلوع ہوا. جب برج ثور طلوع ہوا تو برج ثور میں نے انہیں راستہ کہا، میں نے کہا جی جو جگہ جائیداد کی آپ بات کر رہے ہیں اس کا راستہ شمال مشرقی سمت سے آ رہا ہے. خیر انہوں نے کہا اچھا ہاں جی ایسے ہی آ رہا ہے، تھوڑی دیر بعد کہنے ایسے ہی آ رہا ہے. میں کہا جی وہ اب اس میں چوتھا گھر جائیداد کا تھا، پہلا خانہ راستہ تھا، چوتھا خانہ جائیداد کا تھا. میں نے کہا جی وہ دیکھا تو یہاں ستارہ تگڑا تھا، تالے کے ستارے کے ساتھ پازیٹیو تھا، چاند ان کو ناظر تھا. میں نے کہا جی جائیداد آپ کو مل جائے گی. وہ بھائی ٹھیک ہے. اب کچھ دنوں بعد ان کو سودا ہوا تو انہوں نے پھر مجھے انوائٹ کیا کہ ڈاکٹر صاحب میں نے وہ فارم ہاؤس خرید لیا ہے، اب چلیں ہم اس کا قبضہ بھی لے لیا ہے، تو آپ آئیں ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں. خیر مجھے لے کے بڑا وسیع و عریض فارم ہاؤس تھا. تو پھر انہوں نے بتایا کہ مجھے یقین ہی نہیں تھا کہ اتنے پیسوں میں یہ دے دیں گے. تو آپ نے جب کہا تو مجھے تھوڑا یقین آیا کہ ہو سکتا ہے میرا سودا ہو جائے. تو انہوں نے وہ 1,37,00,000 میں 2007 میں انہوں نے لیا. 1,37,00,000 کا مجھے آج تک یاد ہے. رجسٹری وغیرہ کرا کے ان کو تھوڑے اور پیسے پڑے، اور اسی فارم ہاؤس پہ ان کو بینک نے 3 کروڑ روپے کا لون دے دیا. تو یہ اس کے جائیداد کے تکڑے ہونے کی دلیل تھی. بات کو ذرا فالو کریں. جب آپ ذائچہ بنائیں گے اس کے منصوبات کو پڑھیں گے، جب آپ منصوبات کو پڑھیں گے ملا جلا کے نتیجہ اخذ کریں گے. اور مجھے سب سے زیادہ خوشی یہ ہے کہ تمام طالب علم بہت اچھا پڑھ رہے ہیں اور دعائیں کرتے ہیں. میں کوئی استاد نہیں ہوں، میں اسٹل طالب علم. تو میرے اپنے تمام طالب علموں سے درخواست ہے کہ وہ بھی طالب علم ہی رہیں، استاد بننے کی کوشش نہ کریں. انسان اس دنیا میں جاتے وقت تک طالب علم ہے، استاد کی جگہ ہمیشہ خالی رہتی ہے. تو میرے خیال میں آپ کو میری یہ باتیں سمجھ آ گئی ہیں کہ جب آپ نے کسی چیز کی سمت معلوم کرنی ہے تو برج کے حوالے سے کرنی اور تکڑے ہو کے کرنی کہ میں جو کہہ رہا ہوں راستہ ادھر ہے، راستہ ادھر ہی ہوگا، ادھر راستہ بھی نہیں ادھر ادھر جائے گا. اب چوری کے سوال میں چوتھے خانے سے دیکھا جاتا ہے چور کدھر سے آئے، چوتھے خانے سے. چھٹے خانے میں جو ہے اس کو اگر غور سے دیکھیں تو چور بتاتا ہے چور کون ہے. تو جتنے زیادہ منصوبات آئیں گے اتنی آپ کی گرفت بڑھتی جائے گی. اور یاد رکھیے میرے استاد محترم نے مجھے فرمایا تھا کہ ایک دن آئے گا آپ کو اتنے جواب آئیں گے کہ لوگوں کو اتنے سوال نہیں آئیں گے. تو آپ کو بھی انشاءاللہ آج میں یہی بات کہہ رہا ہوں کہ آپ بھی محنت کریں گے اللہ کے حکم سے، انشاءاللہ آپ کو بھی اتنے جواب آئیں گے کہ لوگوں کو اتنے سوال نہیں آئیں گے. تو انشاءاللہ ڈٹے رہیں، پڑھتے رہیں، جہاں بات سمجھ نہ آئے بتائیے گا، انشاءاللہ ان کے جواب دیں گے.